व्यूअर्स, यू आर वाचिंग सीन न्यूज़। आपके मनपसंद प्रोग्राम सीन मस्त है के साथ तारिक फारूक आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, फ़न अदाकारी का मुश्किल तरीन शोबा कॉमेडी का शोबा है, क्योंकि किसी को रुलाना तो बहुत आसान है मगर हंसाना बहुत मुश्किल। हमारे यहाँ फिल्म इंडस्ट्री में इतने बड़े बड़े कॉमेडियंस गुजरे हैं कि जिनके नाम ही फिल्मों की कामयाबी की ज़मानत समझे जाते थे, और बड़े सगीर पाको हिंद की कॉमेडी की तारीख उनका जिक्र किए बगैर मुकम्मल हो ही नहीं सकती। नाजरीन, मुनव्वर ज़रीफ, रंगीला, लहरी और नन्ना ये इतने बड़े कॉमेडियंस थे कि जिनके नाम फिल्मों की कामयाबी की ज़मानत समझे जाते थे और जिन्होंने फिल्मी दुनिया पर राज किया। आज तक फिल्म बीन उनके शहर से निकल नहीं पाए। नाजरीन, आज हम इन्हीं में से एक बड़े कॉमेडियन, एक लेजेंड कॉमेडियन का जिक्र करेंगे जिनका नाम था नन्ना। आज के इस प्रोग्राम सीन मस्त है में आप ये जान पाएंगे कि नन्ना साहब का हमारे मुल्तान की धरती से क्या ताल्लुक़ था, और उन्होंने एक सुपरहिट फिल्म धिया नुमानिया में इतनी अच्छी सराइकी कैसे बोल ली, जबकि उनकी माँ बोली तो पंजाबी थी। और सबसे बढ़ के ये जो खुशियाँ बांटने वाले लोग होते हैं, ये जो कह कहे बखेरने वाले लोग होते हैं, ये अंदर से इस कदर दुखी क्यों होते हैं, और हर कह कहे के पीछे एक दुख क्यों होता है, और ऐसे लोगों का अंजाम इस कदर अलमनाक क्यों होता है। इन सब सवालों के जवाब जानने के लिए आप देखते रहिए सीन न्यूज़ और आपका मनपसंद प्रोग्राम सीन मस्त है। ज़िला उकाड़ा, तहसील दिपालपुर का एक छोटा सा कस्बा हुजरा शाह मुकीम, और उस छोटे से कस्बे में पैदा होने वाला एक अजीम फनकार नन्ना। नाजरीन, नन्ना साहब का असल नाम रफ़ी खावर था, और नन्ना साहब के जो वालिद थे शेख मोहम्मद शफ़ी, बाय प्रोफेशन एक MBBS डॉक्टर थे, और 1950 की दहाई में वो कच्चा खूह के रूरल हेल्थ सेंटर में मेडिकल ऑफिसर भी रहे। 2 भाई 4 बहनें, एक छोटा सा घराना। घर में दीनी और तालीमी माहौल था, और नन्ना साहब के वालिद एक सख्त गीर इंसान थे। नन्ना साहब ने इस माहौल में MA तो कर लिया, लेकिन बचपन से ही उनके अंदर फनकार बनने का जुनून था। नन्ना साहब ने जब स्टेज ड्रामों में काम करने की कोशिश की तो उनके वालिद साहब सख्त नाराज़ हुए, और इख्तलाफात इस हद तक बढ़ गए कि उन्होंने नन्ना साहब को घर से निकल जाने का कह दिया। नन्ना साहब ने भी फ़न और शौक़ की खातिर अपने घर बार को छोड़ने का फ़ैसला कर लिया। अपने घर से निकल के वो कहाँ गए, ये जानने के लिए आप देखते रहिए सीन TV। नन्ना साहब हुजरा शाह मुकीम से सीधे मुल्तान के पास एक इलाके केरोड़ पक्का में आए। यहाँ उनके चचा स्टेशन मास्टर थे। नन्ना साहब की बचपन से ही अपने चचा से खूब बनती थी। नन्ना साहब के चचा ने उन्हें वेलकम किया, उन्हें एनकरेज किया, लेकिन साथ साथ उन्हें एक मशवरा भी दिया कि आप जो कुछ मर्जी आए वो करें, लेकिन सबसे पहले अपने पाँव पर खड़े हो जाएं। नन्ना साहब को ये बात समझ में आ गई और उन्होंने जॉब करने की हामी भर ली। नन्ना साहब के चचा ने उनकी जॉब के लिए कोशिश शुरू कर दी। आखिर उनकी मेहनत रंग लाई और नन्ना साहब की जॉब नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान में हो गई। नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान केरोड़ पक्का में नन्ना साहब की ज़िंदगी की पहली जॉब थी। यहाँ से नन्ना साहब की ज़िंदगी के एक नए सफ़र का आगाज़ हुआ, और उसके बाद नन्ना साहब ने नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान केरोड़ पक्का में, ये नन्ना साहब की पहली जॉब थी। उनके ऑफिस में ज़्यादातर कोलीग्स सराइकी बोलते थे। नन्ना साहब एक जीनियस इंसान थे, और जल्द ही उन्होंने सराइकी बोलनी सीख ली, और वो बिल्कुल अहले ज़बान की तरह सराइकी बोलने लग गए। और यही वो सराइकी थी जो आगे चल के फिल्म धिया नुमानिया में उनके काम आई। नन्ना साहब ने 1.5-2 साल तक नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान में जॉब की, और इस दौरान उनका मुल्तान आना जाना लगा रहता था। उनकी एक जो बहन थी वो निश्तर मेडिकल कॉलेज में MBBS की स्टूडेंट थी।
ننا صاحب کچھ عرصہ کے لیے ملتان کے علاقے پل شوالا میں بھی رہائش پذیر رہے۔ ننا صاحب جاب تو ضرور کر رہے تھے، مگر وہ جاب کے لیے بنے نہیں تھے۔ ان کے من کے اندر جو فن کا جوالا مکھی پک رہا تھا وہ انہیں بے چین کیے رکھتا تھا۔ اس لیے ایک دن ننا صاحب نے جاب کو چھوڑنے کا فیصلہ کیا اور ساری کشتیاں جلا کر فن کے مرکز لاہور کی طرف روانہ ہوا۔ یہ ان کی زندگی کا ایک بہت بڑا فیصلہ تھا۔ یہاں سے ان کے ایک نئے سفر کا آغاز ہوا۔ لاہور پہنچ کر ننا صاحب نے آرٹس کونسل میں سٹیج ڈرامے کرنے شروع کیے، پھر ریڈیو، پھر ٹی وی اور پھر فلم، اور پھر کامیابی کی شاہراہ پر انہوں نے کبھی پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ ننا صاحب کے فنی کیریئر میں جو سیریل ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہوئی وہ الف نون تھی۔ الف نون کمال احمد رضوی نے لکھی اور انہوں نے اس میں ننا صاحب کے ساتھ علم کا رول بھی کیا۔ دو عظیم فنکاروں کی کیمسٹری اس طرح میچ ہوئی کہ وہ ان دونوں کو کامیابی کے عروج پر لے گئے۔ الف نون سیزن 1، الف نون سیزن 2، اس میں ننا صاحب اپنے فن کی معراج پر نظر آئے۔ ناؤ وی کم بیک ٹو دھیاں نعمانیاں۔ 1973 کی بات ہے۔ دھیاں نعمانیاں پہلی سرائی کی فلم نہیں تھی، اس سے پہلے فلم رمضانہ بن چکی تھی، اور ایک اور فلم سانجھ ساڑے پیار دی انہی دنوں ملتان میں زیر تکمیل تھی کہ اس کا آئیڈیا ہائی جیک کر لیا گیا، اور عنایت حسین بھٹی صاحب نے اس آئیڈیا کو دھیاں نعمانیاں کے نام سے لانچ کر دیا۔ دھیاں نعمانیاں کے جو رائٹر تھے، جو ڈائریکٹر تھے اور ہیرو، وہ خود عنایت حسین بھٹی صاحب تھے۔ اس فلم میں افضال احمد صاحب نے بھی ایک رول ادا کیا، راج ملتانی صاحب نے بھی ایک رول ادا کیا، اور ننا صاحب نے اتنی یادگار پرفارمنس دی اور اتنی خوبصورت انداز میں سرائکی بولی کہ فلمی ناقدین حیران رہ گئے۔ ناظرین، اب ہم آتے ہیں اس کہانی کے المناک انجام کی طرف۔ ننا صاحب کی شادی ان کی پھپھو کی بیٹی کے گھر ہوئی، اور بظاہر ان کی جو ازدواجی زندگی تھی وہ بہت خوشگوار گزری۔ ان کے 4 بیٹے تھے جو آج کل امریکہ میں ہیں۔ پھر اچانک ایسا کیا ہوا کہ کایا ہی پلٹ گئی۔ ننا صاحب کو اپنے وقت کی مشہور رقاصہ نازلی سے عشق ہو گیا، اور جو غالب نے کہا تھا کہ کہتے ہیں عشق جس کو وہ خلل ہے دماغ کا، ننا صاحب نازلی کے عشق میں اس طرح ڈوبے کہ پھر انہیں کسی چیز کا ہوش ہی نہ رہا، اور ناچاکی، لڑائی جھگڑے ان کے گھر میں روز کا معمول بن گئے۔ ایک دن کیا ہوا کہ ان کے سسرال کے کچھ لوگ بھی آئے ہوئے تھے، ان کے برادر نسبتی بھی آئے ہوئے تھے، اور جھگڑا اس حد تک بڑھا کہ ننا صاحب نے جائیداد کے سارے کاغذات اٹھائے اور انہوں نے کہا کہ میں سب جائیداد نازلی کے نام لگانے جا رہا ہوں، جو کچھ کسی نے کرنا ہے وہ کر لے۔ کسی کے ہاتھ میں پسٹل تھا، کھینچا تانی ہوئی اور اس لڑائی جھگڑے میں گولی چل گئی۔ گولی ننا صاحب کو لگی اور وہ موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے۔ فن کے آسمان کا ایک چمکتا ہوا ستارہ اس قدر المناک اور دردناک انجام کا شکار ہو گیا۔ یہ خودکشی تھی یا حادثہ، یہ ایک سربستہ راز ہے، لیکن ننا صاحب کی موت سے فن کی دنیا کو جو نقصان ہوا اس کا ازالہ شاید کبھی بھی نہ ہو سکے۔ ناظرین، یہ تھی ہماری ایک انکہی کہانی۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو اس کو شیئر کیجئے، اس کو لائک کیجئے، اور ہمارے چینل سین نیوز کو سبسکرائب کیجئے۔ اس طرح کی اور بہت سی کہانیاں اور داستانیں دیکھنے کے لیے اسٹے ٹیونڈ ٹو سین نیوز۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجئے۔ خدا حافظ، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ بہت شکریہ۔